बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ऐ अल्लाह, तो अपनी रहमत भेज हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर, जिस तरह तूने अपनी रहमत भेजी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आल पर। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ऐ अल्लाह, तो अपनी बरकत नाज़िल फरमा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर, जिस तरह तूने अपनी बरकत नाज़िल फरमाई हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आल पर। तो बेशक तारीफ़ के लायक है और बुज़ुर्गी वाला है। दरूद इब्राहीमी 313 का यह बयान चल रहा है। इस दरूद के पढ़ने का सबसे बड़ा करिश्मा क्या है कि इसके पढ़ने वालों पर अल्लाह की सलामती होती है, अल्लाह की रहमत नाज़िल होती है, अल्लाह की बरकत नाज़िल होती है। सबसे बड़ा दरूद इब्राहीमी 313 का विर्द करने वाला कसरत दरूद पाक में आता है। और अगर वो झूठ नहीं बोलता हो, 5 वक्त का नमाजी हो, रिज़्क़ हलाल कमाने वाला हो और अल्लाह की मखलूक पर रहम करने वाला हो, तो इंशाअल्लाह ताला मैं ईमान के साथ कहता हूँ, अल्लाह पाक इंशाअल्लाह ताला ख्वाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब फरमाएंगे। जो बहुत ही खुशकिस्मत इंसान होगा, बंदा या बंदी होगी अल्लाह पाक का, और ये अल्लाह के नेक बंदों को बशारत होती है। मैं किस बाग की बोली हूँ, हम सब किस बाग की मूली हैं, कुछ भी नहीं है। अल्लाह सबसे बड़ा जाबिर है, अल्लाह सबसे बड़ा हाकिम है और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे रूहानी बाप हैं। जब हम अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करेंगे, उनकी फर्मा बरदारी करेंगे, उनसे अपनी मोहब्बत का इजहार पूरे दिल के साथ, खलूस के साथ, सिंसियरिटी के साथ करेंगे, तो सवाल ही पैदा नहीं होता अल्लाह पाक क्यों आपको ज़ियारत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नसीब नहीं करेंगे। जो शख्स दरूद इब्राहीमी 313 बार पढ़ता है या इससे ऊपर जितनी बार पढ़े, वो ना सिर्फ ख्वाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत का, दीदार का हक़दार होगा इंशाअल्लाह ताला। मैं अल्लाह से डरते हुए कह रहा हूँ, अल्लाह पाक उसके तमाम गम भुला देंगे। ये ऐसा इलाज है डिप्रेशन का, एंग्ज़ाइटी का, सोशल एंग्ज़ाइटी का, स्ट्रेस का, कि बड़े से बड़ा डॉक्टर भी ये नहीं जानता होगा कि दरूद इब्राहीमी 313 का मोजज़ा क्या है। ख़तर से ख़तरनाक बीमारी हो, कैंसर हो, डिप्रेशन हो, स्ट्रेस हो, एंग्ज़ाइटी हो, यहाँ तक कि कोई जोड़ों का ऐसा दर्द हो जिसमें तकलीफ़ इतनी हो कि इंसान बर्दाश्त ना कर सकता हो, कोई ख़तरनाक ऐसी बीमारी हो खुदा न खास्ता जिसका इलाज ना हो, या इंसान का दिल सही तरह काम ना करता हो, गुर्दों का मसला हो, फेफड़ों का मसला हो, जिगर का मसला हो, ये दरूद इब्राहीमी 313 इंसान के तमाम मर्ज़ों की दवा है। और इसका आप जब ज़िक्र करोगे, विर्द करोगे, कोशिश करें वुज़ू की हालत में सुबह फजर पढ़े, किसी लंबी वॉक पर निकल जाएं, नेचर वॉक पे चले जाएं, दरूद इब्राहीमी पढ़ते जाएं। 15-20 मिनट में आप 100 बार पढ़ लोगे। फिर थोड़े से वक्फे के दरमियान पढ़ लो,
خواتین گھر میں کام کرتی ہیں، کوئی بھی ہانڈی بنا رہی ہو، کھانا بنا رہی ہو، برتن دھو رہی ہو، کوئی بھی گھر کا گھریلو کام کرے کہ درود ابراہیمی پڑھ کر کرے، بسم اللہ پڑھ کر۔ جب ہانڈی آپ بنا رہے ہو تو اس میں کوئی نہیں، اس میں کہتے ہوئے شرم محسوس کرتا ہوں کہ اس میں ایک گلاس آپ پانی کا ڈالیں ہانڈی میں، لیکن اس پر آپ نے درود ابراہیمی پڑھ کر، بسم اللہ پڑھ کر پانی کو گلاس کو ہانڈی میں ڈال دینا ہے۔ آپ کے کھانوں میں برکت آ جائے گی، آپ کے کھانوں کے دسترخوان میں اللہ کی برکت آئے گی، رحمت آئے گی۔ جو آپ کھانا کھاؤ گے، جو آپ پانی پیو گے، مشروبات پیو گے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ بیماریوں سے محفوظ ہو جاؤ گے، آپ کو کوئی مرض لاحق نہیں ہوگا۔ خدا نہ خواستہ کسی کو خطرناک مرض ہے، کسی کو غصہ بہت آتا ہے، چڑچڑاپن ہے، شوگر ہے، کسی کو بلڈ پریشر ہے، ہائی کولیسٹرول ہے، کوئی بیماری ہو، آپ اس عمل کو کر کے دیکھو میرے۔ آپ بسم اللہ پڑھ کر کھانا بناؤ، پانی پیو، چائے پیو، مشروبات پیو، دودھ پیو، ہر چیز، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی تمام بیماریاں ختم ہو جائیں گی۔ شرط یہ ہے کہ آپ نے پوری جستجو کے ساتھ، محبت کے ساتھ، اطاعت اور فرما برداری کے ساتھ 313 بار اس ذکر کو کم سے کم آپ نے ہر روز کرنا ہے۔ 40 دن سے اوپر کا عمل کریں، 80 دن، 60 دن، جتنے بھی، زندگی بھر کے لیے عادت بنا لو۔ میں گارنٹی سے کہتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ، پورے اللہ پر ایمان رکھتے ہوئے کہتا ہوں، آپ کے تمام کبھی زندگی میں آپ انشاءاللہ تعالیٰ بیمار نہیں ہوگے۔ کوئی بیماری لگی آپ کو، انشاءاللہ تعالیٰ شفا نصیب ہوگی۔ آپ حادثاتی موت سے بچو گے، برے خیالات سے بچو گے، بری بیماریوں سے بچو گے، ہر قسم کے شیطانی وسوسوں سے محفوظ ہو جاؤ گے۔ آپ کے گھروں میں برکت آئے گی، شادی کی زندگی میں برکت آئے گی۔ کسی کی اولاد نہیں ہو رہی، اللہ پاک اولاد نورین عطا فرمائیں گے۔ اللہ پاک خاندان کے لڑائی جھگڑوں کے، آپس میں لڑائی جھگڑوں کو دور کریں گے۔ اور سب سے بڑھ کر جو بھی انسان کو خطرناک مرض لاحق ہے، خصوصاً ڈپریشن، درود ابراہیمی 313 بار جو پڑھ گیا، ڈیلی پڑھا سچی نیت کے ساتھ، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ اللہ پاک اس کو تمام مرضوں سے نجات دے دیں گے، اور اس کی زندگی میں آرام آئے گا، سکون آئے گا، خوشحالی آئے گی، اور ہر قسم کے اللہ پاک اس انسان کو، اس انسان کے گھر والوں کو جو درود پڑھتا ہے 313 درود ابراہیمی، انشاءاللہ تعالیٰ اس گھر میں اللہ کی رحمت ہی آئے گی، نازل ہوگی۔ وہ خاندان، وہ گھرانہ ہر قسم کے شیطانی حملوں سے، وسوسوں سے، جنات کے حملوں سے، شیاطین کے حملے سے، اسیب، بندش، بری نظر سے بچا رہے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ ابھی عمل کرو اور میرے لیے دعا کرو، اللہ پاک ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا عاشق رسول بنا دے۔ آمین۔ السلام علیکم۔